अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कट टू फिट के सिलसिला मुताला पाकिस्तान के लेक्चर नंबर 13 में खुश आमदीद। आज के लेक्चर में जनाब 1947 के कुछ अहम सियासी वाक़यात को ज़ेर बहस लाया जाएगा। उसके अलावा इस लेक्चर में हम देखेंगे कि किस तरह मुसलमानों के जुदागाना ममलिकत का मुतालबा तस्लीम किया गया और इस लेक्चर से जो सवालात बन सकते हैं और माजी में आते रहे हैं उनका भी जिक्र होगा। शुरू करते हैं आज का लेक्चर। टुवर्ड्स इंडिपेंडेंस 1947 मुस्लिम लीग स्टार्टेड प्रोटेस्ट फॉर द फर्स्ट टाइम व्हेन द ब्रिटिश गवर्नमेंट जॉइंड हैंड्स to oust the Muslim from the constitutional and moral position, they decided to launch direct action. In this protest, Hindus' attacks caused huge life casualties. मुसलमानों ने डायरेक्ट एक्शन के नाम से पहली मरतबा प्रोटेस्ट किया और इस प्रोटेस्ट का जो वजह थी, मकसद था, वो अपने सियासी और समाजी हकूक़, इखलाकी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ था। ब्रिटिश ने मुसलमानों के सियासी और इखलाकी इस्तेहसाल किया या सियासी और इखलाकी हकूक़ पामाल किए, उसके नतीजे में मुसलमानों ने प्रोटेस्ट किया। अब इस प्रोटेस्ट पे हिंदुओं ने हमला कर दिया। इस हमले के नतीजे में बहुत सी जानी और माली नुकसान हुआ। We will try to prepare Nehru and Gandhi to coordinate the Muslim League. It was imperative to do because Muslim League 95% seats refused to join legislative assembly. Congress rejected all the possible offers even from the government. The Viceroy requested Jinnah to join the interim government that Jinnah accepted. लॉर्ड वेवल, जो कि उस वक्त का वाइसराय था, उसने नेहरू और गांधी को कहा कि वो मुस्लिम लीग के साथ अपने ताल्लुक़ इस्तवार करे या अपने मामलात को दुरुस्त करे। और ये मामलात दुरुस्त करना इसलिए ज़रूरी था कि मुसलमानों की अक्सरियत 95% जो अक्सरियत थी मुसलमानों की, वो कानून साज असम्बली में शामिल ना हुई, उन्होंने हल्फ ही ना उठाया। हमने देखा कि 1945 और 46 के इलेक्शन में मुसलमानों ने अक्सरियत से जो है इलेक्शन जीते, लेकिन अब इन हालात को देखकर 1947 में उन्होंने जो कानून साज असम्बली थे उसमें हल्फ ही ना उठाया। उसके अलावा गांधी और जो नेहरू थे, उन्होंने भी मुस्लिम लीग से मुशावरात और ताल्लुकात जो कायम करने थे, वो उससे भी इनकारी हो गए। थक हार के जो वाइसराय था लॉर्ड वेवल, उसने फिर खुद जिन्ना से रिक्वेस्ट की और जो कि फिर जिन्ना ने उसकी रिक्वेस्ट को तरजीह दी, मान लिया। उसके बाद है पंजाब। In 1945 election, Muslim League won 79 out of 86, but Khizar Hayat Diwana formed his government with the help of Hindu and Sikh members. The Muslim League protested, and especially Muslim women played a crucial role in this protest. As a result, Khizar Hayat resigned, and governor's role was imposed on 2 March 1947. पिछले लेक्चर में भी मैंने बताया कि 1945-46 के इलेक्शन में मुसलमानों ने पंजाब में अक्सरियत से सीटें हासिल की। इसमें भी बताया कि 79 सीट्स हासिल की 86 में से, मगर खिज़र हयात दीवाना ने गुंडागर्दी दिखाई और जनाब हिंदू और सिख मेंबर के साथ मिलकर अपनी हुकूमत कायम कर दी। अब जनाब मुसलमानों ने प्रोटेस्ट किया और इस प्रोटेस्ट में ख़ासतौर पे मुसलमान ख़वातीन जो थी, उनका एक अहम किरदार है। अब इस प्रोटेस्ट के नतीजे में खिज़र हयात दीवाना जो है वो उसने रिज़ाइन दे दिया और 2 मार्च 1947 को गवर्नर का कानून नाफिज कर दिया गया पंजाब में। ये सिर्फ पंजाब की बात है। अगला हमारा है जनाब टॉपिक 3 जून 1947 प्लान। लॉर्ड माउंटबेटन replaced Lord Wavell as Viceroy. After 1 month meeting with Muslim League Congress and other parties, he presented partition plan of India on 3 June 1947. Key points were: CA will frame a constitution. Constitution will not impose forcefully. If any part decide for partition, each group will decide their CA. Boundary Commission for Punjab and Bengal. Radcliffe. रेफरेंडम इन NWFP। 3 जून 1947 का मनसूबा मैं बताऊं तो जनाब, इसमें जो लॉर्ड माउंटबेटन थे वो वाइसराय तैनात कर दिए गए और जो लॉर्ड वेवल थे पुराने, उनको हटा दिया गया। माउंटबेटन ने 1 महीना मीटिंग की मुस्लिम लीग के साथ, कांग्रेस के साथ, और उसने 3 जून 1947 को ये फैसला किया कि जो इंडिया है उसकी पार्टीशन कर देनी चाहिए, उसकी तकसीम कर देनी चाहिए। अब तकसीम करने का उसने कुछ जो रूल दिए वो ये थे कि CA कॉन्स्टिट्यूशन असम्बली विल फ्रेम अ कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कॉन्स्टिट्यूशन असम्बली जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगी। कॉन्स्टिट्यूशन विल नॉट इम्पोज फोर्सफुली। अब ये जो कॉन्स्टिट्यूशन बनेगा या जो कानून होगा
اس کو فورسفلی ہم امپوز نہیں کروا سکتے کسی بھی پارٹیشن کیے ہوئے سائڈ پہ. اف اینی پارٹ ڈیسائڈ فار پارٹیشن ایچ گروپ ول ڈیسائڈ دیئر سی اے. ٹھیک ہے کہ پارٹیشن ہو گئی، اس کے بعد ہر گروپ اپنا کانسٹیٹیوشن اسمبلی ڈیسائڈ کرے گی. باؤنڈری کمیشن فار پنجاب اینڈ بنگال. پنجاب اور بنگال یہ علاقے تھے، ان کے لیے ایک کمیشن بنایا گیا جس کا سربراہ تھا ریڈ کلیف، اور یہ اسی وجہ سے یہاں پہ میں نے ریڈ کلیف لکھا ہے. ریڈ کلیف نے جناب مسلمانوں کے ساتھ بڑی زیادتی کی. پنجاب کے علاقے گرداسپور اور تحصیل زیرہ یہ مسلم اکثریت کے علاقے تھے. ریڈ کلیف نے یہ علاقے بھی انڈیا کو ہی طرف کر دیے، انڈیا کی حدود میں دے دیے. اور آگے ہے ریفرینڈم کروایا جائے NWFP میں. اگلا ہے جناب انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ 1947. In this act, Muslim and Hindus were allowed to form their separate state. Some points were: to independent state on 15 August 1947, have freedom to make their laws or constitution. British king will no longer use title of King of India. Act 1935 will be followed until they made their law or constitution. British won't interfere in the matter of the state. اچھا ٹھیک ہے. اچھا 1947 جولائی 1947 کا قانون بنایا گیا، اور اس کے جو کی پوائنٹس تھے وہ یہ تھے کہ جو انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ ہے وہ 15 اگست 1947 کو بنا دی جائیں گی الگ الگ، یعنی پارٹیشن جو 15 اگست 1947 کو کرتی جائے گی. دوسرا جو پوائنٹ تھا کہ جو یہ پارٹیشن ہوگی ان میں الگ الگ اسٹیٹس ہو جائیں گی، ان اسٹیٹس کو یہ حق حاصل ہوگا کہ وہ اپنا کانسٹیٹیوشن اپنا قانون خود بنا سکیں. اس کے بعد برٹش کنگ جو تھا وہ کنگ آف انڈیا کہلاتا تھا، اور اسی کے انڈر یہ جو وائس رائے ہم پڑھتے آ رہے ہیں یہ ایک طرح سے اس کا نمائندہ ہوتا تھا اور یہ کنٹرول کرتا تھا. تو جو پارٹیشن ہو گئی، پارٹیشن کے بعد جو کنگ آف انڈیا کا ایک خطاب ہوتا تھا وہ برٹش کنگ اب نہیں لگائے گا اپنے ساتھ. اور 1935 کا جو قانون ہے وہی لاگو ہوگا دونوں اسٹیٹ پہ اس وقت تک جب تک کہ وہ اپنا قانون نہیں بنا لیتے. جب وہ اپنا قانون بنا لیں گے تو 1935 کے قانون کو وہ رد کر سکتے ہیں. برٹش جو ہے وہ کسی بھی اسٹیٹ کے معاملات میں انٹرفیئر نہیں کرے گا. اب آگے ہے ٹرانسفر آف پاور. فرسٹ میٹنگ آف کانسٹیٹیوشن اسمبلی was held on August 11, 1947. The ceremony is on August 14. Radio announcement was made at midnight 15 August. Oath taking ceremony for GG mean Governor General and PM Prime Minister was held on August 15, 1947. اب یہ سادہ سی بات ہے کہ کانسٹیٹیوشن اسمبلی بنی اگست 1947 کو، اور انہوں نے یہ اعلان کیا کہ 14 اگست کو جو ہے پارٹیشن کی سیرمنیز ہوں گی. ریڈیو پہ اناؤنسمنٹ ہوئی 15 اگست کو. گورنر جنرل جو ہے ماؤنٹ بیٹن جو ہے وہ گورنر جنرل بننا چاہتا تھا، لیکن مسلم لیگ نے قائد اعظم صاحب کو ڈیسائیڈ کیا کہ ہم انہیں بنائیں گے. اور پرائم منسٹر PM و ان کی جو سیرمنیز ہیں اوتھ ٹیکنگ سیرمنیز وہ 15 اگست 1947 کو ہوئی. یہ تھا جناب لیکچر، اور اس لیکچر سے جو MCQs ہیں وہ یہ ہیں. فرسٹ میٹنگ آف CA واز ہیلڈ آن اگست 1947. فرسٹ GG گورنر جنرل آف پاکستان واز جینا. ایکٹ جولائی 1947 gave shape to 3 June 9 پلان. اچھا جو 1947 کا جو ایکٹ تھا اس نے 3 جون 1947 کا جو پلان تھا اس کو شیپ دی. اور اس کو شیپ دی سے مراد یہ ہے کہ جو 3 جون 1947 کے منصوبے میں دی گئی تھی تجاویزات ان کو امپلیمنٹ کروایا تھا. ماؤنٹ بیٹن arrived in Delhi on March 22, 1947. Prime Minister Attlee declared by June 1948 all power would be given to representatives. Maulana Bhashani launched a movement against the ejection of Muslim peasants. Or the Khizar government resigned. The governor's rule was imposed on March 2, 1947. On October 25, 1946, the member of executive council was finalized. یہ MCQs تھے جو اس لیکچر سے بن سکتے ہیں اور آتے رہے ہیں. اور یہ ہے کوشچنس، یہ جس پہ میں نے سٹار بنایا ہے یہ جناب 5 نمبر کا ہے. 3 جون 1947 کا پلان، ایکٹ آف جولائی. یہ تھا لیکچر نمبر 13. اگر پسند آیا ہے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کر دیجیے. ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک اللہ حافظ.